ISPR ने इश्तियाल अंगेज बयान को पागलपन करार दे दिया। कहा पाकिस्तान आलमी सतह पर तस्लीम शुदा एटमी ताकत और तारीख का अनमिनट हिस्सा है। भारतीय आर्मी चीफ का बयान अक्कासी करता है कि भारतीय क़यादत ने पाकिस्तान को दिल से तस्लीम किया, ना 8 दिहाइयाँ गुजरने के बावजूद सबक सीखा। ऐसा जारहाना रवैया पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने में नाकामी का इजहार है। भारतीय क़यादत जनूबी एशिया को ऐसी जंग में न धकेले जिसके नताइज खित्ते को तबाह कर दे। जिम्मेदार एटमी रियासतें वजूद मिटाने की नहीं बल्कि स्ट्रेटेजिक मुर्दबारी की जुबान इस्तेमाल करती है। भारत पाकिस्तान की अहमियत को तस्लीम करे और पुरअमन बगाए बाहमी के साथ रहना सीखे। भारतीय आर्मी चीफ ने इश्तियाल अंगेज बयान में कहा था, पाकिस्तान को फैसला करना चाहिए कि आया वो जोग्राफी और तारीख का हिस्सा बनना चाहता है या नहीं। अमेरिका ने दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में पाकिस्तान को अहम और कलीदी शराकतदार करार दे दिया। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबराह एडमिरल ब्रैड कॉपर की अमेरिकी सेनेट की कमेटी को ब्रीफिंग। कहा पाकिस्तान इस्ताद दहशतगर्दी का एक काबिल एतमाद शराकतदार है जो खित्ते में दाइश खरासान के खिलाफ जंग में कलीदी हैसियत रखता है। इस्लामाबाद के साथ हमारी मजबूती फौजी शराकतदारी के नतीजे में दहशतगर्दों के खिलाफ ठोस नताइज हासिल हुए। दहशतगर्दाना सरगर्मियों का इलाकाई सिक्योरिटी खतरात के बाद अफगानिस्तान वाशिंगटन की तवज्जो का महवर है। अफगान सरजमीन पर दहशतगर्दों की मुसलसल मौजूदगी के बाद अफगानिस्तान में अमरीकी निगरानी की फहरिस्त में बदस्तूर पहले नंबर पर है। खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशें तेज। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अहम पैगाम के साथ ईरान का दौरा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमिनी से मुलाकात। अमन मुज़ाकरात की बहाली के इम्कानात पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा है। सिकंदर मोमिनी ने कहा, पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के लिए मुस्बत सिफारती कोशिशें की हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें ईरान और अमेरिका में कशीदगी कम करने में अहम किरदार अदा कर रही है। हालिया कशीदगी में पाकिस्तान ने एक अहम सालिसी किरदार अदा किया जिसके नतीजे में जंग बंदी के लिए राह हमवार हुई। मुलाकात के दौरान फरीकैन ने बाहमी ताल्लुकात, सरहदी सिक्योरिटी और इलाकाई इस्तेहकाम में ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। तेहरान ने मुआहिदा न किया तो उसे बुरे हालात का सामना करना पड़ेगा। अमेरिकी सदर ट्रंप की एक बार फिर ईरान को धमकी। फ्रांसीसी टीवी BFM को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा है, वो नहीं जानते ईरान मुआहिदा करेगा या नहीं, लेकिन अगर डील ना हुई तो ईरान के लिए सूरत हाल बहुत खराब हो जाएगी। ईरान के लिए यही बेहतर है अमेरिका के साथ मुआहिदा कर ले। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने ईरान में मौजूद 4,500 साल पुराने दरख्त की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। लिखा, सनोबर का ये दरख्त एशिया का कदीम तरीन जानदार है। ये धरती तब भी ईरान के नाम से जानी जाती थी। ईरान अपनी सरजमीन में गहरी जड़ें रखता है जिसे उखाड़ा नहीं जा सकता। सोशल मीडिया सारिफीन का कहना है, ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने तस्वीर इसलिए शेयर की क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी तहजीब को तबाह करने की धमकी दी थी। फलस्तीन में इसराइली मज़ालिम के खिलाफ मुख्तलिफ ममालिक में यौम नकम्बा की मुसासमत से मुजाहिरे। लंदन में हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। न्यूयॉर्क भी बड़ी तादाद में शहरियों की शिरकत। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम में भी मुजाहिरा। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में भी एहतजाज। पेरिस में आईफल टावर पर फलस्तीनी परचम लहरा दिया गया। गासिब सहूनी रियासत की जानिब से 7 लाख से जायद फलस्तीनियों की जबरी बेदखली को 78 साल बीत चुके। बेघर फलस्तीनियों की तादाद अब 7 लाख हो चुकी है। गवर्नर KP के फैसल करीम कुंडी से वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की मुलाकात। सूबे में अमन व अमान और दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल। CNG स्टेशन की बंदिश और पंजाब से गंदम की तहसील के मामले पर गुफ्तगू। गवर्नर सिंध फैसल करीम कुंडी ने कहा, KPK में CNG की बंदिश आइन की खिलाफ वर्जी है। गंदम और CNG की बंदिश से गरीब तबका शदीद मुतासिर हो रहा है। पंजाब राहदारी फराहम करे तो हम सिंध से गंदम हासिल कर सकते हैं। हुकूमत ने आइंदा बजट के लिए IMF को टैक्स इस्लाहात का नया प्लान मुस्तरक कर दिया।
تنخواہ دار طبقے اور کارپوریٹ انکم ٹیکس میں کمی کی تجاویز شامل۔ انکم ٹیکس چھوٹ سے 400 سے 950 ارب تک ریلیف دینے کی تجویز ہے۔ 10 لاکھ سالانہ آمدن کو ٹیکس سے مکمل مستثنی قرار دینے کی تجویز۔ 20 لاکھ سالانہ آمدنی پر صرف 5% ٹیکس لگانے کا امکان۔ 70 لاکھ روپے سے زائد سالانہ آمدنی پر زیادہ سے زیادہ 35% ٹیکس کی تجویز۔ حکومت انکم ٹیکس پر عائد 10% سرچارج کو مکمل ختم کرنے کی خواہاں ہے۔ ریلیف کے بدلے ایف ایم سی جیز پر اضافی ٹیکس لگانے پر غور۔ IMF کی منظوری کے بعد حتمی فیصلے ہوں گے۔ منشیات فروشوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ انمول پنکی زہر بیچنے والی خاتون تھی۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا انمول پنکی سے منشیات خریدنے والوں کی پکڑیاں انہیں اچھالنا چاہتے ہیں۔ منشیات کے معاملے میں بہت سارے نام ہیں، ابھی نام نہیں لوں گا۔ منشیات کے نیٹ ورک کا خاتمہ حکومت سے سندھ کی ذمہ داری ہے۔ منشیات کا کافی لوگوں کا کاروبار بن چکا ہے۔ منشیات کے باعث نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے۔ کراچی میں منشیات فروشوں کا پورا نیٹ ورک ہے۔ کوشش ہے BRT بس سروس جلد از جلد شروع کی جائے۔ اگر کوئی ادارہ یا فرد اپنے فرائض انجام نہیں دے گا تو کارروائی ہوگی۔ کوکین انمول پنکی کے خلاف لاہور میں 5واں مقدمہ بھی منظر عام پر آ گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمہ سے 1 کلو سے زائد منشیات برآمد ہوئی۔ گجر پولیس نے 2018 میں منشیات فروش نواز کو گرفتار کیا۔ ملزم نواز نے پولیس کو بتایا کہ منشیات انمول پنکی سے لے کر فروخت کرتا تھا۔ انمول عرف پنکی ڈیفنس میں واقع اپنی رہائش گاہ سے منشیات فراہم کرتی تھی۔ ملزمہ کے خلاف کوٹ لکھپت، وحدت کرونی، لیاقت آباد، اقبال ٹاؤن اور گجر پورہ میں مقدمات سامنے آ چکے ہیں۔ لاہور پولیس نے ایک بھی مقدمے میں ملزمہ انمول پنکی کو گرفتار نہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز باکو میں مصروفیات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ملاقات۔ باہمی تعاون، سرمایہ کاری، دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے پاکستان اور آذربائیجان کے تعلقات، برادرانہ تعلقات کو سراہا۔ مریم نواز کی آذربائیجان کے بابا قوم حیدر علی کے مقبرے پر حاضری، مزار پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ کی یادگار کوچہ شہداء پر آمد، شہداء کی تصاویر کے سامنے پھول رکھے۔ آذربائیجانی شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین۔ مریم نواز اور وفد کے شرکاء نے آذربائیجان کے قومی شہداء کی قربانیوں کو سراہا۔ آزاد کشمیر انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون میں ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ آخری مراحل میں داخل ہو گیا۔ پارٹی نے مختلف حلقوں میں اپنی انتخابی حکمت عملی کو حتمی شکل دینا شروع کر دی۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون نے بیشتر حلقوں کے امیدواروں کی فہرست منظوری کے لیے نواز شریف کو ارسال کر دی۔ آزاد کشمیر اور مہاجرین کے زیادہ تر حلقوں میں امیدواروں کے نام فائنل کر لیے گئے۔ 5 نشستوں پر فیصلہ تاحال باقی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے پارٹی کی حتمی فہرست الیکشن شیڈیول جاری ہونے کے بعد سامنے لائی جائے گی اور امیدواروں کا نیا باضابطہ اعلان پارٹی صدر نواز شریف کریں گے۔ لاہور اور کراچی میں مویشی منڈیاں سج گئی۔ قربانی کے جانوروں کی قیمت آسمان پر پہنچ گئی۔ منڈیوں میں زیادہ قیمت کی وجہ سے خریدار نہ ہونے کے برابر۔ شہری سستے جانور کی تلاش میں مختلف منڈیوں کے چکر لگانے لگے۔ بیوپاریوں نے مہنگائی کو جانوروں کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ قرار دے دیا۔ کہتے ہیں چارہ اور ٹرانسپورٹ مہنگی ہونے سے ریٹ بڑھ چکے ہیں۔ بڑی عید کے چاند کی تلاش۔ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت حلال کمیٹی کا اجلاس آج کراچی میں ہوگا۔ چیئرمین رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد صدارت کریں گے۔ زونل کمیٹیوں کے اجلاس صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں ہوں گے۔ چاند نظر نہ آیا تو عید الاضحیٰ بدھ 27 مارچ کو مئی کو ہوگی۔ چاند نظر نہ آنے کی صورت میں عید قربان جمعرات 28 مئی کو منائی جائے گی۔ انگلینڈ میں FA کپ فٹ بال کا ٹائٹل مانچسٹر سٹی نے جیت لیا۔ مانچسٹر سٹی نے فائنل میں چیلسی کو 1-0 سے شکست دے دی۔ میچ کا فیصلہ کن گول انٹونی سیمینینیو نے کیا۔ مانچسٹر سٹی FA کپ کا ٹائٹل 8ویں مرتبہ اپنے نام کیا۔
वर्ल्ड नंबर 1 जैंग सन्स ने इटालियन ओपन के फाइनल की सीट बुक कर ली। इन फॉर्म सन्स ने रूसी खिलाड़ी को शिकस्त देकर फाइनल में जगह बनाई। फाइनल में जैंग सनर का कैप्सो रोड से मुकाबला होगा। कैस्पर रूड ने सेमीफाइनल में इटली के लोसियानो को यकतरफा मुकाबले के बाद शिकस्त दी। और चीन में दुनिया की मुश्किल तरीन मैराथन का इनकाद, 50 ममालिक के तकरीबन 2000 एथलीट्स की शिराकत। इंतहाई बुलंदी पर 5000 से ज्यादा सीढ़ियां सर करना बड़ा चैलेंज बन गया। मैराथन में चीन, कनाडा, जापान, रूस, फ्रांस और बर्तानिया के एथलीट्स भी शामिल थे। इटली से ताल्लुक रखने वाले पेरिको आस्कर नामी एथलीट ने पहली पोजीशन हासिल कर ली।